औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खुलील आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज के डेली हॉरोस्कोप से आज का दिन कैसा रहेगा, एरीज से लेकर पाइसेस तक के लिए आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ अपडेट आपको मिलती रहे। आज 29 अप्रैल है और पीर का दिन है। आज सफ़ेद रंग की अशिया का सदका जो है वो तमाम बुर्जों के लिए बहुत सूदमंद है। आटा, चीनी, चावल ऐसी अशिया जो हैं वो ज़रूरतमंदों में हस्ब तौफीक आप तकसीम कर सकते हैं। आज के दिन का लकी नंबर जो है वो 3 है और आज के दिन का जो इसमें आज़म है तमाम बुर्जों के लिए वो या राफ़ियो, ए रिफ़त देने वाले, रोज़ाना 300 बार या 700 बार जो है विर्द करें। और आगाज़ करते हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप अपना एक सवाल का जवाब फ्री हासिल करना चाहते हैं ज़ायचा इस्तिखारा से, तो अपना नाम, वालदा का नाम, अपनी डेट ऑफ बर्थ या अंदाज़ा उम्र कितनी है वो हमें वॉइस करते हैं। हमारे नीचे व्हाट्सएप नंबर दिए गए हैं। या इसके अलावा अगर आप कोई लकी स्टोन जानना चाहते हैं कि आपकी बुर्ज तारे के मुताबिक कौन सा पत्थर आपके लिए बेहतर रहेगा, कौन सा पत्थर आपको पहनना चाहिए, कौन सा पत्थर आपके लिए, कौन सा जेम स्टोन आपके लिए सूदमंद है, तो वो आप हमारे नंबर स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप पर आप हमारे से रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई लो बनवाना चाहते हैं जैसे लोहे मुश्तरी, लोहे शम्स, लोहे अतारत, लोहे मरीख, लोहे ज़ोरा, लोहे कमर या सास तारों की लो बनवाना चाहते हैं तो हमारे नंबर स्क्रीन पर दिए गए हैं व्हाट्सएप, आप उस पर रब्ता कर सकते हैं। आगाज़ करते हैं सबसे पहले एरीज से। एरीज वालों के लिए यह है कि आज का दिन जो है आपकी शादी के हवाले से बेहतर है। अगर शादी के हवाले से कोई मुखालफत चल रही है आपके मामलात में, शादी रिश्ते में कुछ मुश्किलात का सामना है आपको, तो आज के दिन जो ऐसे लोग जो शादीशुदा नहीं हैं उनके लिए खुशी की खबर ये कि कोई जो शादी में रुकावट है वो उसमें कमी आएगी, हालात आपके हक़ में होंगे, शादी रिश्ते के मामला जो हैं वो बेहतर आज के दिन हो सकते हैं। आज अगर कोई मुआशी तौर पर आप कोई नई डील करना चाह रहे हैं तो उसमें आज आपको कामयाबी होती हुई नज़र आती है। टॉरस वालों के लिए ये कि आज का दिन जो है आपको सैर व तफरीह पे जाने का मौका मिलेगा। ज़हनी तौर पे जो आप दबाव का शिकार थे अरसा दराज से, एक ही रूटीन में यकसानियत का शिकार थे, तो आज एंटरटेनमेंट वगैरह आपकी लाइफ में रहेगी और आपकी मुस्बत सोच और मुस्बत आदत जो हैं उसकी वजह से आपको लोगों के रवैये में बेहतर लोगों के रवैये से बेहतर रिस्पॉन्स मिलेगा। लोग आपकी कदर करेंगे, आपको जहाँ कहीं भी जाएंगे आपको पजीराई दी जाएगी। आप चाहे ऑफिस में, चाहे घर पे है, चाहे आप बिज़नेस में हैं, आज आपकी सलाहियतों को सराहा जाएगा। जेमिनी वालों के लिए कि आज कोई आपकी पुरानी ख्वाहिश जो थी वो आज पूरी होती हुई नज़र आती है। कानूनी मसाइल का सामना आज के दिन हो सकता है, वरासती मसाइल का सामना हो सकता है। आज के दिन आपको इन मसाइल को डील करने के लिए किसी माहिर से जो है वो मशवरा करना फ़ायदेमंद साबित होगा। इसके बाद जो है कैंसर वालों के लिए ये है कि आज का दिन जो है वो तबीयत में बेचैनी और घबराहट हो सकती है, थोड़ी सी डिप्रेशन के असरात भी जो हैं वो पैदा हो सकते हैं। शाम को किसी तकरीब में शिरकत करने का मौका मिल सकता है, हम ख्याल लोगों से मुलाकात हो सकती है। ज़हनी तौर पर आज के दिन आप थोड़े से शाम को जो है वो निस्बतन अपने आप को एक्टिव और बेहतर महसूस करेंगे। अगर आपकी कोई वर्जिश की रूटीन टूटी हुई थी, वर्जिश नहीं आप कर पा रहे थे, तो एक्सरसाइज वगैरह नहीं कर पा रहे थे, वॉक की रूटीन आपकी ठीक नहीं हो रही थी, तो आज के दिन वो रूटीन जो है दोबारा बहाल होती हुई नज़र आती है। लियो बुर्ज असद वालों के लिए आज का दिन जो है वो आपको शरीक हयात के साथ अपने मसाइल मुश्किलात डिस्कस करना बहुत फ़ायदेमंद होगा। कोई अच्छा मशवरा आपको जो है आपके मामलात का हल पेश कर सकता है। आज कर्ज़ की अदायगी है, ये कर्ज़ की वसूली है, इस मामलों में निस्बतन आसानी आपको महसूस होगी। अचानक किसी जगह से रकम भी मिल सकती है। विर्गो वालों के लिए कि आज यकीन और एतमाद के साथ आप हर मसले को हल करने की कोशिश करेंगे। मसाइल मुश्किलात जितनी मर्ज़ी सख्त हों, बड़े हों, आप जो है आज आप अपने आप फितरी तौर पर जो है वो आप एतमाद महसूस करेंगे और आप बहुत सारी मुश्किलात जो हैं उनको हल करने में कामयाब होंगे। आज का दिन जो है सफ़र के मामलात के लिए भी आपके लिए बेहतर है, ख़ास तौर पे ओवरसीज़ वाले जो लोग जिनके कागजात अभी तक नामुकम्मल हैं और उस हवाले से उनको मुश्किलात का सामना है, तो आज कोई अच्छी खबर उनको इस हवाले से मिल सकती है। लिब्रा ऑनलाइन बिजनेस वालों के लिए जो है वो आज के दिन जो है बहुत फ़ायदेमंद है। आज दौलत के दरवाजे खुल सकते हैं।
آج اگر آپ کو اپنے آفس کے لیے، اپنے بزنس کے لیے کسی اچھے سٹاف کی ضرورت تھی یا آپ کو کوئی اچھے پارٹنرز کی ضرورت ہے اپنے بزنس کو بہتر کرنے کے لیے، آپ کو سرمایہ کاری کی ضرورت ہے، تو ایسے جتنے بھی آپشن جو آپ کے کام کو بہتر کر سکتے ہیں، آج اس حوالے سے سازگار دن ہے۔ اچھے لوگ آپ کو مل سکتے ہیں، اچھے ساتھی مل سکتے ہیں، اچھے دوست مل سکتے ہیں، اچھے پارٹنرز مل سکتے ہیں، اچھا سٹاف مل سکتا ہے جو آپ کے کام کو بہتر کرنے میں، آپ کے ساتھ معاونت کرنے میں، آپ کے ساتھ تعاون کرنے میں بہتر طور پہ کام کرے گا۔ اس کے بعد جو ہے اسکارپیو والوں کے لیے کہ شادی رشتے پہ جو لگی ہوئی بندش ہے وہ آج کے دن جو ہے وہ ختم ہو سکتی ہے۔ کوئی قریبی یا مخلص جو ہے اس حوالے سے آپ کو خاص طور پر مدد دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ آج کے دن جو ہے اگر آپ خاص طور پہ تعلیمی معاملات کے حوالے سے ایفرٹس کر رہے ہیں، آپ اسٹوڈنٹ ہیں اور کسی اپنے امتحانات وغیرہ کی اسٹڈی کر رہے ہیں اور اس حوالے سے آپ کو اپنے گریڈز میں یا تعلیمی معاملات میں مشکلات کا سامنا ہے، تو آج کے دن جو ہے وہ آپ کو کوئی اچھا استاد مل سکتا ہے، اچھے کوئی آپ پڑھنے کے حوالے سے، اسٹڈیز کے حوالے سے کوئی اچھی جو ہے وہ ہیلپ جو ہے وہ آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اسکارپینس کے لیے جو ہے آج کا دن اس لحاظ سے بھی بہتر ہے کہ آؤٹ آف سٹی اگر آپ سفر کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو آج کے دن چانس ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ سیکریٹریز والوں کے لیے یہ کہ آج کے دن گھریلو مصروفیت جو ہے دن کے آغاز میں شروع ہو جائے گی، گھر کے کاموں میں، گھر کی سامان کی خریداری کے حوالے سے، گھر کی تزئین و آرائش کے حوالے سے، گھر کے دیگر کاموں کے حوالے سے آپ کی جو بھی پارٹیسپیشن ہے وہ آج کے دن بھرپور رہے گی۔ شام کو فیملی کے ساتھ، گھر والوں کے ساتھ کسی سیر و تفریح پہ جانے کا موقع مل سکتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے مہمانوں کی آمد و رفت بھی آج کے دن ہو سکتی ہے۔ آج ہم خیال لوگوں کے ساتھ جو ہے گفتگو کرنے کا، بات چیت کرنے کا موقع ملے گا۔ کیپریکون والوں کے لیے یہ کہ آج اگر آپ نے کسی سے رقم وصول کرنی ہے، کوئی قرض وصول کرنا ہے، اگر آپ کی کوئی رقم ڈوبی ہوئی ہے اور وہ آپ کو مل نہیں پا رہی تھی اور آپ اس کے لیے اس کو ایفرٹ کر رہے ہیں، تو آج کچھ آپ کو اس میں کامیابی مل سکتی ہے۔ دولت کمانے کے حوالے سے آپ کی صلاحیتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور آپ جو سکلز ہیں، جو اپنے ہنر ہے جس سے آپ کو اپنی زندگی کو بہتر کر سکتے ہیں، اپنی شخصیت کو بہتر کر سکتے ہیں، اس حوالے سے آپ ہنر اپنی جو ہے سکلز کو بہتر کرنے کے لیے آج ایفرٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایکیوریس آج کا دن جو ہے بچوں کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے بھرپور ہے۔ آج بچوں کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے آپ کی بھرپور توجہ رہے گی۔ جو بچے آپ کی تعلیمی کمزوری کی وجہ سے جو ہے وہ دن بدن وہ ڈاؤن فال کا شکار ہیں، ان کو پراپر مشورہ دینا یا پراپر گائیڈ کرنا جو ہے وہ آج کے دن کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا، اور ان کو گائیڈ کرنے سے ان کے لیے بھی بہتری جو ہے وہ پیدا ہوگی۔ ایکیوریس والوں کے لیے خاص طور پر وہ جو شادی رشتے کے معاملات میں جو کچھ مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، کچھ بندشی اثرات پیدا ہو سکتے ہیں، اس حوالے سے جو ہے بہت کیئرفل ہو کے جو ہے کوئی بھی رشتہ شادی طے کرنا ہے تو اس میں احتیاط سے جو ہے وہ آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا۔ پائسس والوں کے لیے یہ ہے کہ آج کا دن جو ہے اس لحاظ سے بہتر ہے کہ آپ کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ کسی ایسے فرد سے جیسے کوئی ڈیل کر رہے ہیں، کوئی معاملہ طے کر رہے ہیں، تو آپ کو آج کے دن جو ہے وہ دھوکہ دہی جو ہے اس کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ کوئی ایگریمنٹ سائن کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی ڈیل کرنا چاہ رہے ہیں، یا کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، تو بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ نئے یا اجنبی لوگوں کے ساتھ ڈیل کرتے ہوئے آپ کو بہت محتاط ہونے کی ضرورت ہے، بلکہ ان سے ڈیل نہ ہی کریں تو آپ کے لیے بہتر ہے۔ آج کے دن جو ہے سرمایہ کاری کے لیے اچھا دن نہیں ہے، کسی نئی انویسٹمنٹ کے لیے اچھا دن نہیں ہے۔ آج کے دن آپ کو اپنے آپ کو بہت کیئرفل ہو کے جو ہے وہ رہنے کی ضرورت ہوگی۔ تو یہ مختصر سا جائزہ تھا آج کے دن کے حوالے سے۔ مزید اگر کسی قسم کی آپ کو کنسلٹنسی چاہتے ہیں، اپنا کوئی ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، یا لکی اسٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا اپنا لو بنوانا چاہتے ہیں کسی قسم کی، تو واٹس ایپ نمبر ہمارے اسکرین پہ دیے گئے ہیں، آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری آسانی فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔